बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन नज़रसानी केस की इंतहाई अहम समाअत हुई है। आइन की वफ़ात कब हुई और अब जनाजे की सफ़ बंदी का आगाज़ कर दिया गया है। आज बैरिस्टर अली ज़फ़र ने चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल को खरी खरी सुनाई हैं। आज अदालत की समाअत में किस तरह मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ने इंसाफ अल्लाह ताला की तरफ मंसूब कर दिया है। कौम अब किससे इंसाफ मांगेगी और इस सूरत हाल तक किन हालात ने पहुंचाया है। और अब 9 मई के वाक़यात की आड़ में अक्टूबर में भी इलेक्शंस नहीं होते दिखाई दे रहे। आज इलेक्शन कमीशन के वकील ने क्या दलाइल दिए, क्या जवाब दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, मुल्क किस तरफ बढ़ रहा है, आज की इंतहाई अहम समाअत इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और ये इसलिए भी ज़रूरी है कि एक उम्मीद थी चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस से, लेकिन किस तरह उन्होंने हाथ खड़े किए हैं, ये एक बड़ी अजीब बात है। नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा जब निगरान हुकूमतें कायम हुई तो बाज़ लोगों ने दावा किया, जो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के करीबी थे, कि इलेक्शंस नहीं होंगे और ये निगरान हुकूमतें लंबे अरसे के लिए आई हैं। लेकिन इमरान खान ने कानूनी माहिरीन से पूछा और आइन के मुताबिक 90 दिनों में इलेक्शन होना तकाजा था, तो इसलिए इमरान खान बड़े पुरएतमाद दिखाई दिए और शुरू में चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल ने भी बड़े ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए। हुक्मनामे जारी होते थे, हम भी आपके सामने नाचा करते थे कि आइन का बोल बाला होगा, इंशाल्लाह ये माफिया के सामने चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल और ये जजेस सरेंडर नहीं करेंगे। लेकिन हुकूमत ने, ताकतवर हलकों ने और जजेस ने जिस तरह कौम को इस नहज पर पहुंचाया है वो इंतहाई अफसोसनाक है। शायद प्लानिंग थी कि एक स्टेक होल्डर ने उम्मीद दिलानी है जबकि दूसरे ने कौम के जज्बात को कुचलना है। आइन, कानून, इंसानी हुकूक की पामाली, आज़ादी इजहार राय पर कदगने लगती रहीं, लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन का इल्तिवा होता गया। पहले लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने सोमोटो लिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इलेक्शन आपने करवाने हैं। फिर फजलुर रहमान और मरियम नवाज वगैरह की लॉन्चिंग की गई। उन्होंने बाकायदा चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल और बाकी जजेस के खिलाफ घेरा तंग किया। हमने पिछले दिनों देखा कि शराय दस्तूर पर एक रैली भी की गई जिसमें बताया गया कि इन जजेस की असल औकात क्या है, लेकिन किसी को तौहीने अदालत का नोटिस नहीं हुआ, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई और आहिस्ता आहिस्ता वो उम्मीद जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल की सूरत में थी वो भी अब टूट चुकी है और ऐसा लगता है कि जैसे गेम की गई है या खुद इन्होंने अपने आप को बेबस महसूस किया है। नाज़रीन इकराम, अंदाज़ा कीजिए वो आदमी जिसके चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है। इस वक्त कोई आइन और कानून नहीं है, निगरान हुकूमतें बदमाशी कर रही हैं और आम आदमी के हुकूक को पामाल किया जा रहा है, सहाफ़ियों को उठाया जा रहा है, डिजिटल मीडिया के लोगों को गायब किया जा रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं मगर कोई पूछने वाला नहीं है। एक जानिब सुप्रीम कोर्ट समाअत करती रही, दूसरी जानिब एक हंग पार्लियामेंट जिसमें अक्सरियती जमात ही मौजूद नहीं है, वो कोई ना कोई नया कानून पास करते रहे तो पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट की लड़ाई बना दी गई। आज जो समाअत हुई है, आज चीफ जस्टिस ने इंसाफ को अल्लाह के सपुर्द कर दिया, यानी अब कौम जाने और रब जाने। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन इल्तिवा का जो नज़रसानी केस है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर एंड जजमेंट एक्ट के खिलाफ दायर दरखास्तों की समाअत हुई है, यानी ये 2 केसेस थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर उस बेंच का हिस्सा थे। समाअत के आगाज़ में चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारे पास कुछ दरखास्तें आई हैं, रिव्यू एक्ट का मामला भी देखना है, अटार्नी जनरल को नोटिस कर देते हैं। रिव्यू एक्ट पर नोटिस के बाद इंतखाबात केस एक्ट के तहत बेंच सुनेगा। अली ज़फ़र, आप भी रिव्यू पर अपना नुक्ता नज़र वाज़े करें। अब यहाँ पर तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट आइन के खिलाफ है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी यही मामला उठाया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल पर हुक्म इम्तना दे रखा है। सुप्रीम कोर्ट के उस एक्ट का हुक्म इम्तना इस रिव्यू एक्ट पर भी लागू होता है। सुप्रीम कोर्ट पंजाब इंतखाबात नजरसानी केस को सुन सकती है, यानी जो आप नजरसानी को केस है उसको पहले निपटाएं
اور آپ نے جو حکم کیا ہے اس پر عمل درآمد کروائیں۔ آپ ایک نیا پھڈا لے کر بیٹھ گئے ہیں، یعنی عدالت انتخابات نظر ثانی کیس کا جو فیصلہ ہے وہ اپنے طور پر دے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ اگر ریویو ایکٹ لاگو ہوتا ہے تو الیکشن کمیشن کے وکیل کو لارجر بینچ میں دوبارہ دلائل دینا ہوں گے۔ عدالت کیسے پنجاب انتخابات کیس سنے؟ اگر سپریم کورٹ ریویو ایکٹ نافذ ہو چکا ہے تو بتائیں کہ کیسے یہ ایکٹ پنجاب انتخابات کیس پر لاگو نہیں ہوتا؟ عدالتی فیصلہ تاریخ میں رہے گا کہ انتخابات 90 دن میں ہونے ضروری ہیں، یعنی سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے اور یہ تاریخ کا حصہ ہے، اور اس کے حوالے دیے جائیں گے کہ انتخابات 90 دن میں ہونے ضروری ہیں۔ چیف جسٹس صاحب، آپ کے اس فیصلے کو قوم نے چاٹنا ہے۔ 90 دن میں انتخابات ہوئے نہیں ہیں، جنہوں نے نہیں کروائے وہ اس وقت آپ کے سامنے سرکاری بدماش بنے ہوئے ہیں، وہ آپ کو بھی للکار رہے ہیں، وہ آپ کی آڈیوز ریلیز کر رہے ہیں، حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اکتوبر میں بھی الیکشنز نہیں کروائیں گے۔ آپ کے جس فیصلے پر عمل درآمد ہی نہیں ہوا، جہاں یہ کہا جائے گا کہ آپ نے 90 دن میں الیکشن کا فیصلہ دیا، وہیں یہ بھی ڈسکس ہوگا کہ آپ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا سکے تھے۔ تو اب ایسے لگتا ہے کہ ایک طرف حکومت اور دوسری طرف چیف جسٹس بھی 9 مئی کے واقعات کی آڑ میں چھپنے جا رہے ہیں۔ اس پر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ 15 مئی کو مجھے لگا کہ آئین کا انتقال ہو گیا ہے، وفات ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی حالات یا دلائل ہوں، عدالت پنجاب انتخابات نظر ثانی کیس کا فیصلہ جلد کرے۔ 15 مئی کو الیکشن کی معینہ مدت اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین ہوئی۔ ہر دن مجھے محسوس ہوتا ہے کہ آئین کا قتل ہو چکا۔ وزیر اعظم، چیف جسٹس صاحب، سب نے آئین کی پاسداری کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل جو بھی دلائل دیں، لیکن اس حقیقت کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ بیرسٹر علی ظفر کہتے ہیں کہ جب ریویو ایکٹ پاس ہوا تو سینٹ نے کہا کہ کیسے آئین سے متصادم یہ بل پاس ہو گیا۔ تو آج کی اس ساری تفصیلات پر چیف جسٹس نے کہا کہ کوئی ایسا راستہ بتائیں کہ وقت کی بچت ہو۔ اچھی بات یہ ہوئی کہ حکومت اور حکومتی اداروں نے قانون کے مطابق چلنے کا فیصلہ کیا ہے، یعنی فضل الرحمان اور مریم نواز جو عدالت کے سامنے تشریف لائے، اس کے بعد انہوں نے عدالت میں جا کے کیس لڑا، چیف جسٹس صاحب انہی کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ جج تھے جن سے پوری قوم انصاف کی توقع کیے ہوئے تھی، اور کہاں پر قانون کے مطابق چلنے کا فیصلہ ہوا ہے، کس قانون پر عمل درآمد ہوا ہے، کیا کوئی الیکشن کی تاریخ دے دی گئی ہے؟ خود ہی آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال آج عدالتی کاروائی میں ایسے لگ رہا تھا جیسے حکومت کے وکیل بن گئے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو انصاف کا کام ہم کر رہے ہیں یہ مولا کریم کا کام ہے، ہمارے کام میں دخل دینا تو حق میں مداخلت کرنا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انصاف دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے اور اس کا حکم ہے، لیکن یہاں پہ انصاف دینا آپ کا فرض ہے۔ اب عدالت نے سپریم کورٹ ریویو آف آرڈر اینڈ ججمنٹ ایکٹ کیس میں فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ اب نئے قانون پر بحث ہوگی، ان معاملات میں الجھایا جائے گا، اور 13 جون تک اب یہ سماعت ملتوی کی گئی ہے۔ پھر ایک ہفتے کی سماعت اور پھر عدالتی چھٹیاں ہوں گی، اور پھر ہمارے چیف جسٹس صاحب تشریف لائیں گے۔ اس وقت تک نئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ چیف جسٹس بن چکے ہوں گے۔ اس کے بعد بڑے باعزت طریقے سے ہمارے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو رخصت کیا جائے گا، اور آج ایسے لگتا ہے کہ جیسے آئین کا قتل ہو چکا ہے اور اس کی موت ہو چکی ہے۔ اور جس طرح بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ آئین کی وفات ہو چکی ہے اور اب صف بندی کر کے اس کا جنازہ بھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی امامت میں پڑھ دیا گیا ہے، تاکہ کل کو قاضی فائز عیسیٰ یا کسی اور پر کوئی الزام نہ آئے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔